别笑。बैठे हो आकाशे बंदा आया, एक हजरत जी आज रोजा मेरे पास इफ्तार करना है। एक नया नया मुरीद बैठा था, वो उसी वक्त ही मुरीद हुआ था, वो बैठा था। उसने कहा लो जी आज इफ्तारी कहीं बाहर होगी तो लंगर के अलावा कुछ और भी मिलेगा। लोग तो अपनी सोचते हैं ना। तीसरा आ गया, हजरत रोजा मेरे इफ्तार करना। बहुत अच्छा आया, हजरत ने वादा कर लिया। पांचवा आया, वादा कर लिया। छठा आया, वादा कर लिया। वर्के तो आगे पीछे ऐसे कर रहा है जैसे कोई हदीस सुना रहा हो। 70 आए, 70 से वादा कर लिया। कितनों से? 70 से वादा कर लिया। उसने कहा आज इनका पता चल जाएगा, क्योंकि जो अल्लाह का वली है वो वादा खिलाफ नहीं हो सकता, झूठा नहीं हो सकता। आज पता चल जाएगा कि ये हैं या नहीं। हजरत कहीं भी नहीं गए, वहीं बैठ के रोजा खोल ली। हम उसी के साथ बैठ के ना, जो सोच रहा था मैं कहां कितना खाऊंगा, उसके पास ही बैठ के आपने रोजा खोल लिया। मगरिब पढ़ने मस्जिद गए, मस्जिद में अभी मगरिब की नमाज पढ़ी है। कहने लगा हजरत आज मेरे यहाँ थे, हजरत ने आज मेरे यहाँ रोजा इफ्तार किया। दूसरा कहने लगा तेरे यहाँ, हजरत मेरे यहाँ थे। तीसरा कहने लगा मेरे यहाँ थे। ऐसे शख्स को मुतमईन झूठा कहते हैं। चौथा कहने लगा मेरे पास 50 आदमी गवाह मेरे यहाँ थे। 70 के 70 कहने लगे हजरत मेरे यहाँ थे। कब्र में टांगे और शौक देखिए। वो मुरीद कहने लगा वो तो कहीं गए नहीं, वो तो मेरे पास बैठे थे। अस्सलामु अलैकुम। इस सफेद दाढ़ी वाले बुजुर्ग ने अपनी दाढ़ी का भी हया न किया। ख्वाजा साहब ने मज़ार से बाहर आकर एक औरत की किस तरह मदद की, आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपके मिज़ार पुर अनवार पर एक गवैया बैठा हुआ है। गवैया समझते हैं ना? अच्छा, वो बैठा बार बार एक शेर की तकरार करता जाता। आपने देखो कई नात हाँ एक शेर बार बार पढ़ते हैं, कवाली वाले भी कई शेर बार बार पढ़ते हैं। अच्छा, वो ये शेर बार बार पढ़ा था। शेर क्या था? वो कहता था 4 कमाएं 32 खाएं, वास्ते कुतुबे आलम के एक को छोड़ एक न जाए। कि गरीबों की तो सुनता नहीं तो नाम क्यों रखा गरीब नवाज? नहीं समझ लगी? गरीबों की तो सुनता नहीं तो नाम क्यों रखा गरीब नवाज? अच्छा, इस शेर को बार बार पढ़ता जा रहा है। गरीबों की तो सुनता नहीं तो नाम क्यों रखा गरीब नवाज? गरीबों की तो सुनता नहीं तो नाम क्यों रखा गरीब नवाज? ये बार बार शेर तकरार करता जा रहा है। तो मैं इतने में एक अल्लाह का नेक बंदा आया, बड़ा नूरानी चेहरा था। उसने उससे मुसाफा किया। मुसाफा करते हुए उसने उसको कुछ दिया, और ये जो गवैया था ना, ये खामोश हो गया। ये जो शेर बार बार पढ़ रहा था ना, वो बंद कर दिया, खामोश हो गया। उसी जगह पर हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह वो भी वहाँ पर हल्का लगा के बैठे थे। आप वहाँ से उठे और उस गवैये के जाके हाथ चूमने लग पड़े। ये जो गवैया बार बार पढ़ रहा था ना, गरीबों की तो सुनता नहीं तो नाम क्यों रखा गरीब नवाज, उस गवैये के हाथ चूमने लग पड़े। मुरीदान जो थे वो बड़ा परेशान हुए कि यार हमारे इतने बड़े वली कामिल ये गवैयों के हाथ चूम रहे हैं। थोड़ी देर के बाद जब वो वापस तशरीफ लाए तो उन्होंने पूछा हज़रत साहब समझ नहीं लगी, आप अल्लाह के वली निज़ामुद्दीन औलिया इतने बड़ी हस्ती, आए हाय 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 आए हाय हाय, ये वो हस्ती हैं कि जिनके मुरीदों में बड़ी बड़ी बुजुर्ग हस्तियां मौजूद हैं। अमीर खुसरो जैसे इनके मुरीद हैं। उससे मेरा क्या फायदा, मुझे क्या मिल रहा है? रहमतुल्लाह ताला, बड़ी बड़ी बुजुर्ग हस्तियां। अच्छा, तो कहने लगे हमें बात की समझ नहीं लगी, आप इस गवैये के हाथ चूम रहे, वजह क्या है? तो आपने फिर वजह क्या बतलाई, सुनो जरा। कहने लगे ये जो गवैया था ना, इसकी बच्चियां जवान थी, तो ये शादी करना चाहता था तो इसके पास असबाब नहीं थे। इसने रिश्तेदार अजीज़ अकरबा मिलने गिनने वाले सबसे कहा कि भाई मैंने बच्चियों की शादी करनी है, मेरी को मदद करो। कहने लगे किसी ने इसकी मदद नहीं की। जब ये हर तरफ मायूस हो गया तो ये ख्वाजा साहब के मिजाज शरीफ पर आकर ये शेर बार बार पढ़ना शुरू कर दिया। गरीबों की तो सुनता नहीं तो नाम क्यों रखा गरीब नवाज? कहने लगे ये इस अंदाज से पढ़ रहा था, दिल से पुकार रहा था कि ख्वाजा साहब मिज़ार पुर अनवार से बाहर आए और इसको देकर गए हैं, इसलिए मैंने सोचा जिस हाथों के साथ ख्वाजा साहब का हाथ लग गया मैं उस हाथों को पूछा दिया।
دوستو ویڈیو آپ نے دیکھی ہے، ویڈیو میں بتایا جا رہا ہے کہ خواجہ صاحب قبر سے باہر آئے اور انہوں نے اس عورت کو کچھ پیسے دیے تاکہ وہ اپنی بچیوں کی شادی کر سکے۔ اس ویڈیو کے ذریعے پیغام تو یہی دیا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، سیدھا خواجہ صاحب کے مزار پر جاؤ یا کسی بابے کے مزار پر جاؤ اور ان سے مانگو اور وہ مزار سے باہر آ جائیں گے اور آپ کی مدد کریں گے۔ دن بدن لوگوں کو اللہ تعالیٰ سے دور کیا جا رہا ہے اور بابوں کی کرامات سنا کر لوگوں کا ایمان تباہ کیا جا رہا ہے۔ دوستو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جہان اور ہے اور قبر والا جہان اور ہے، وہ عالم برزخ ہے اور یہ عالم دنیا ہے۔ جب کوئی انسان فوت ہو جاتا ہے تو اس کا اس دنیا سے تعلق نہیں ہوتا، نہ ہی وہ اس دنیا کی حقیقت کو جان رہا ہوتا ہے۔ قرآن واحد شاہد ہے، اللہ کا قرآن کہتا ہے اِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى، کہ جس پر موت آ جائے آپ اسے نہیں سنا سکتے۔ جب وہ آپ کی سنتے ہی نہیں ہیں تو پھر وہ آپ کی مدد کس طرح کر سکتے ہیں؟ اور قرآن مقدس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں تمہیں مثال سے سمجھاتا ہوں کہ جنہیں تم میرے علاوہ پکارتے ہو اور ان سے مدد مانگتے ہو وہ تو ایک مکھی کا پر بھی نہیں بنا سکتے، اور مکھی کا پر بنانا تو درکنار، اگر میری مکھی ان کے کھانے والی چیز سے کچھ لے جائے تو وہ تو میری مکھی کے منہ سے وہ بھی نہیں چھڑا سکتے، کیونکہ وہ خود کمزور ہیں اور تم بھی کمزور ہو۔ ہمیشہ اسی سے مانگو جو کہ طاقتور ہے۔ لیکن ان لوگوں کی صبح و شام یہی تعلیم ہے کہ تم بزرگوں کے لڑ لگ جاؤ، بزرگوں کا دامن تھام لو، تمہیں کسی چیز کی کوئی پرواہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ جانے اور وہ بزرگ جانے۔ حالانکہ اللہ فرماتے ہیں نحن اقرب الیہ من حبل الورید، میں تمہاری شاہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہوں، اجیب دعوت الداعی اذا دعان، تم مجھے پکارو میں تمہاری پکار سنتا بھی ہوں اور قبول بھی کرتا ہوں۔ إِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، اگر میں کسی کو نقصان دینے کا ارادہ کروں تو کوئی سفارش نہیں کر سکتا، اور اگر کسی کو بھلائی دینا چاہوں تو کوئی اسے نقصان نہیں دے سکتا۔ اس لیے أَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَانِ، جب بھی کوئی پریشان ہو تو مجھے پکارے۔ لیکن یہ تعلیم دی جا رہی ہے کہ تم خواجہ صاحب کو پکارو، وہ تمہاری مدد ضرور کریں گے، اللہ تعالیٰ تمہاری مدد نہیں کر سکتا۔ دوستو یہ عقیدہ مشرکین کا ہے، یہ عقیدہ مسلمانوں کا نہیں ہے کہ غیر اللہ سے مدد مانگنا، غیر اللہ سے دعائیں کرنا۔ موحد اور مسلمان کا عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈائریکٹ مانگنا چاہیے، اللہ تعالیٰ ضرور مدد کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ پسند کرتے ہیں کہ اللہ کا بندہ اللہ تعالیٰ کو پکارے اور اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں۔ لیکن یہ لوگوں کو تعلیم دیتے ہیں کہ مخلوق کو پکارو، خالق کو پکارنے کی ضرورت نہیں۔ معلوم ہوتا ہے کہ انہیں خالق کی پہچان ہی نہیں، اگر قرآن پڑھتے تو انہیں خالق کی پہچان ہوتی اور خالق اور مخلوق کے فرق کا انہیں پتہ چلتا۔ لیکن جنہوں نے پڑھنی ہی من گھڑت کتابیں ہیں اور لوگوں کے واقعات پڑھنے ہیں اور کرامات پڑھنی ہیں اور لوگوں کے سامنے بیان کرنی ہے تو ان کا اپنا ایمان کیا ہوگا اور وہ لوگوں کا ایمان کیا درست کریں گے۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب کو صراط مستقیم پر چلائے، ان لوگوں کو گمراہی سے نکال کر اللہ تعالیٰ ہدایت سے مالا مال فرمائے۔ آپ اپنے ایمان کو ضرور بچائیں، ایسے مولویوں سے بچ کر رہیں۔ امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔